ट्रस्ट की जो डेफिनेशन है वो अगर खोली जाए तो फिर शरीफ एजुकेशन कॉम्प्लेक्स जो है, जो कि एक ट्रस्ट है, उसके हकायक भी मंजर आम पर आनी चाहिए कि वहां से किस तरह 12 अक्टूबर 1999 के कू के बाद माली मनफियत हासिल की गई। मैं वहां पर स्टूडेंट रहा उस टाइम के ऊपर, और फिर वो कौन लोग थे जो बाहर के ममालिक से पाकिस्तान आते थे और वहां पर गुर्दों की पैबंदकारी की जाती थी, स्पेशल एम्बुलेंसेज, स्पेशल ट्रीटमेंट, स्पेशल अमाउंट। और फिर वो ट्रस्ट, हमें भी पता है, पूरी कौम को पता है कि आपने जो सैकड़ों एकड़ों पर मबनी जाती उम्रा महल बनाया हुआ है, उसको एक कवर देने के लिए या उसके अखराजात पूरे करने के लिए वो बनाया गया है। जबकि अलकादिर ट्रस्ट जो है, इसके साथ ना तो इमरान खान साहब का फार्म हाउस है, ना उनकी रहायशगाह है, ना उनकी अहलिया की, ना उनकी फैमिली मेंबर्स, ना उनकी सिस्टर्स, किसी आदमी की प्रॉपर्टी, किसी का घर, किसी का फार्म हाउस उसके साथ नहीं है। और उससे पहले शौकत खानम की सूरत में और नमल यूनिवर्सिटी की सूरत में जो ट्रस्ट बनाए गए थे, उनकी परफॉर्मेंस और प्रोग्रेस पूरी कौम के सामने है। हमें पता है कि नून लीग ने हमेशा मजहब कार्ड खेला है। किस शख्स को नहीं पता कि पंजाब के बैंड आउटलेट्स के साथ नून लीग के लोग किस तरीके से अपने आप को नथी करते रहे और फिर उन लोगों को प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जाती रही। आज पंजाब के अंदर वो शख्सियात जो बैंड आउटलेट्स के हिट लिस्ट पर हैं, मिलिटेंट की हिट लिस्ट पर हैं, उन शख्सियात की तो आप सिक्योरिटी वापस ले लेते हैं, लेकिन जो बैंड आउटलेट्स के मिलिटेंट ग्रुप्स के सरबराहान हैं, वो बाकायदा पंजाब पुलिस की एस्कॉर्ट के अंदर ट्रैवल करते हैं। उन तमाम लोगों को आप तहफ़्फ़ुज़ फराहम करते हैं। फिर यह भी पूछा जाना चाहिए कि मियां साहब ने बेनजीर साहिबा के खिलाफ जो औरत कार्ड इस्तेमाल किया, उसके ऊपर उनकी क्या राय है। जो मजहब कार्ड वहां पर इस्तेमाल किया गया, यहां पर कतन कोई मजहब कार्ड नहीं है। ये खालिसतन एक यूनिवर्सिटी थी और है और इंशाल्लाह रहेगी। जो हमारे मुआशरे के मारूजी हालात हैं कि मुतशद्दद सोच, एक फिरका परस्ताना सोच या एक एक्सट्रीमिस्ट सोच, उसको एरेडिकेट करने के लिए आप तो 1988 से इक़्तिदार में आने शुरू हुए और आज के दिन तक इक़्तिदार हैं। कोई एक ऐसा इदारा नहीं बना सके जहां पर दीन इस्लाम की सही मानों में आबियारी की जाती हो। आपके मुंह से तो इस्लामी फोबिया के हवाला से आज तक एक भी बात नहीं निकली। आपके मुंह पे सिर्फ हमेशा अगियार की तारीफें रहीं। लेकिन अगर एक शख्स जिसको अल्लाह पाक ने ये तौफीक दी कि उसने रियासत मदीना की बात की, उसने इस्लामी फलाही रियासत की बात की, उसने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बात की, उसने इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की बात की, उस शख्स ने अगर पाकिस्तान के नौजवानों को सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ाने के लिए को काविश की, तसव्वुफ पढ़ाने के लिए को काविश की, रूहानियत पढ़ाने के लिए को काविश की, स्पिरिचुअलिज्म का एक्चुअल कॉन्सेप्ट समझाने की अगर को काविश की, तो आपको तकलीफ पहुंच गई। ये बात ज़हन में रखिएगा कि 1 या 2 हेयरिंग्स के अंदर हाई कोर्ट में ये केस उड़ जाएगा। हमें पता है कि किस तरीके से अडयाला जेल के अंदर रात 9 बजे तक इस केस की हेयरिंग्स चली। फिर जब लोड शेडिंग हुई तो फैसला महफूज हो गया। फिर वो फैसला 3 हेयरिंग्स के ऊपर नहीं सुनाया जा सका, और जब सुनाया गया तो मैं उस जज साहब को सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं कि ये फैसला पाकिस्तान की जुडिशल जो एक हिस्ट्री है उसके ऊपर एक और बदनुमा दाग है। उस जज ने इस दुनिया में भी हिसाब देना है, और वो सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर काम करने वाली, तहकीक करने वाली एक यूनिवर्सिटी को बंद करने का मुर्तकिब होकर आखिरत में भी इंशाल्लाह जवाब देगा। मगर ये जदोजहद भी जारी रहेगी, ये काविश भी जारी रहेगी, और ये यूनिवर्सिटी भी उन्हीं के पास वापस आई थी जिनके ऊपर ट्रस्ट करते हुए लोगों ने ये यूनिवर्सिटी तामीर। लोगों का एतमाद और एतबार इमरान खान साहब की जात पर था और आज भी उनकी जात पर है। ये यूनिवर्सिटी इंशाल्लाह हाई कोर्ट के फैसले के बाद दोबारा उसी ट्रस्ट के पास आएगी जिस ट्रस्ट से ये यूनिवर्सिटी छीनी गई। और एक और बात, आप सियासत को उस हद तक ले जा चुके हैं जहां पर अब सियासत नहीं रही बल्कि जाती दुश्मनियों में तब्दील हो चुकी है। इस बात की मुकम्मल तसल्ली रखिएगा कि इमरान खान साहब के बाहर आने के बाद, उनके वजीर आजम बनने के बाद, हुकूमत में आने के बाद उन तमाम ट्रस्टों का हिसाब होगा जहां से लोग ट्रस्ट का नाम बनाकर जाती माली मुनाफे हासिल करते रहे। मैं पंजाब की जो वजीर आला खातून है, मैं कोई इस किस्म की जुबान नहीं इस्तेमाल करता खवातीन के बारे में, लेकिन उनसे सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं कि
آپ جنوبی پنجاب میں گئیں، آپ نے وہاں پر پیپر کینسل کروا دی، جتنے کہ آپ انعامات تقسیم کر کے آئیں اس سے زیادہ پیسے آپ کی سیکیورٹی کے اوپر لگ گئے، اور پھر پوری قوم میں سے آپ نے مینج کر کے لوگوں کو آگے کیا، اور آپ ماں بننے کے منصب پر فائز ہونے کی خواہش مند ہوئیں۔ ایک اچھی بات ہے، بڑا ماں کا جو منصب ہے بڑا مقدس منصب ہے، لیکن جن ماؤں نے ان بچوں کو پیدا کیا ہے آپ انہی ماؤں کو ان کی ماں رہنے دیں، آپ خام میں ان کی ماں بننے کی کوشش نہ کریں۔ اور پھر ہر انسان کی اپنی چوائس ہوتی ہے کہ وہ کس کو ماں کا درجہ دینا چاہتا ہے، کس کو نہیں دینا چاہتا۔ تو یہ اس قسم کی بونڈی قسم کی میڈیا کوریج کر کے آپ پتہ نہیں دنیا کو کیا امیج دینا چاہتی ہیں، اور وہ ہمارے وفاقی وزیر ہیں اعظم نذیر تارڑ اور وزیر اطلاعات عطا تارڑ صاحب، اب ان کے منہ سے میں آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں، یہ میں کو بات ایسی نہیں کرنے لگا، آپ فیصلہ کر لیں۔ عطا تارڑ صاحب اگر یہ کہیں کہ وہاں کے بچے کارٹون دیکھتے تھے تو میں کیا اس کے اوپر کامنٹ، جن کا اپنا کردار کارٹونوں والا ہو، جو انگلیوں پر ناچنے والے ہوں، جو اشاروں پر ناچنے والے ہوں، جو صبح و شام مدح سرائی کر کے ان سیٹوں کے اوپر پہنچے ہوں، وہ اب لوگوں کو تانے دیں گے۔ تو انشاءاللہ ہم ایک آخر میں اس فیصلے کی میں بھرپور کنڈمنیشن کرتا ہوں کہ جس بونڈے طریقے سے وہاں کے اسٹوڈنٹس کو باہر نکالا گیا، ان کے ہاتھ میں کتابیں تھیں، آپ نے باہر نکال دیا، کیونکہ آپ کی خواہش ہی یہ ہے کہ آپ کے بچوں کے علاوہ قوم کا کوئی بچہ پڑھے نا۔ نوٹنکی نے آ کر یہ بات کہی کہ وہاں کے نصاب کے اندر تو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم شامل ہی نہیں ہے۔ پھر تمام لوگوں نے وہ نصاب دیکھا، وہ کریکولم دیکھا، جس کے اندر باقاعدہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو نصاب کا حصہ بنایا گیا، اور اسی طرح اسپرچولزم کے اوپر بات ہوئی، وہاں پر روحانیت کا، تصوف کا تعلیم دی جاتی رہی، اور پھر فیصلے میں یہ بات لکھی گئی کہ مرکزی حکومت اس یونیورسٹی کو تحویل میں لے گی، لیکن پنجاب کی حکومت جو اپنے ادارے تو چلا نہیں سکی، اپنے اسکول اور کالجز تو چلا نہیں سکی، وہ باغم باغ اس پر قبضہ کرنے کے لیے پہنچ گئی، اور پھر وہاں پر طلباء کو بے دخل کیا گیا۔ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو تحویل میں لینے کے لیے جا رہے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ آپ مال مفت دل بے رحم کے عادی ہو چکے ہیں۔ گزشتہ 1.5 ہفتہ سے جس طریقے سے پنجاب اسمبلی میں، نیشنل اسمبلی کے اندر پارلیمنٹیرینز احتجاج کر رہے ہیں، اور حکومت تو آج میرا خیال ہے 1 ہفتے کے بعد پہلی مرتبہ اپنا کورم بچانے میں کامیاب ہوئی ہے۔ گزشتہ روز جب وزیر اعظم موجود تھے تو اس وقت بھی کورم پورا نہیں ہو سکا۔ پارلیمنٹ کے اندر تو احتجاج جاری رہے گا، لیکن پھر ظاہر ہے سڑکوں کے اوپر ہی احتجاج ہوگا، لیکن شاید اب احتجاج کو روکنے کے لیے 26 نومبر والی سچویشن نہیں ہوگی، گولیاں نہیں چل سکیں گی، اور یہ احتجاج بہت میسو اسکیل کے اوپر ہوگا۔ پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ہاں بعض اوقات جو اصل خبر ہوتی ہے اس کے اندر سے بعض اوقات جو سسپینس کریٹ کرنے کے لیے کنسپیریسی تھیریز نکالی جاتی ہیں وہ ایکچوئل خبر سے زیادہ مارکیٹ میں سیل ہوتی ہیں، اور بس یہ معاشرہ ہمارا مزاج بھی یہ بن گیا ہے کہ ہم سنسنی کو یا اس قسم کی چیزوں کو زیادہ توجہ دیتے ہیں۔ نہیں، موقف تو ہمارا ساروں کا یہی ہے کہ حکومت کے بس میں کوئی چیز نہیں تھی، لیکن یہی کہہ رہے تھے 9 ماہ سے کہ سلسلہ سارا ہمارے قبضے میں ہے، اختیارات ہمارے پاس ہیں، فیصلہ ساز ہم ہیں، فیصلہ ہم کرتے ہیں۔ ایک ملاقات تو وہ کروا نہیں سکے خان صاحب کے